कशिफा, आज बाइबल स्टडी बहुत अच्छी होगी। मैं समझता हूँ कि हम दोनों ने और हमारे बाकी जो मेंबरान थे उन्होंने भी खुदा के कलाम से आज बरकत पाई है। और मुझे गीत गाने का आज बहुत मज़ा आया। याद हमने जो दो नए गीत पिछले हफ्ते सीखे थे, मेरे ख्याल में आज सबको वो गीत आ गए हैं। और आज गीत गाने का हमदो सताइश का जो है वो बहुत ही मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा। और इलासिफ, आज की इबादत में मुझे और ज़्यादा खुशी इस बात को देखकर हुई कि हमारी कलीसिया के बहुत सारे मेंबर ऐसे थे जिनको खुदावंद ने मुख्तलिफ तोड़े दिए हैं। बिल्कुल। मैंने गौर किया कि परवीन बाजी को, आपको पता है, खुदा ने हौसला अफजाई का तोड़ा दिया है। जब सोफिया आई थी तो मुझे कुछ परेशान लग रही थी, लेकिन मैंने देखा कि बाजी परवीन ने उसे कलाम में से इतना अच्छी तरह से तसल्ली दी कि बाद में उसके चेहरे के ऊपर एक इत्मीनान और एक तसल्ली को मैंने देखा। बिल्कुल। और मैंने भी महसूस किया कि वो परेशान थी। और याद है आपको, कुछ हफ्ते पहले उसने कुछ परेशानियों का जिक्र भी किया था, लेकिन वाकई बाजी परवीन ने उसके साथ जिस तरह से बात की, कलाम के वादों को से याद दिलाया, मैं समझता हूँ कि ये बहुत इसके लिए तसल्ली का बायस था। और इसी मौके की मुनासबत से मेरे सामने एक कलाम का हिस्सा आ रहा है जो कि पहला करंथियों उसका 12वां बाब और उसकी 11वीं आयत में है, और मैं पढ़ना चाहूँगा। लेकिन ये सब तासीरें वही एक रूह करता है, जिनको चाहता है बांटता है। ये सब कुछ, ये जो खुदावंद ने तोड़े बख्श दिए ईमानदारों को, ये सिर्फ एक ही रूह से, उसी रूह से बख्शती हैं। और यही रूह जो है वो जिसको चाहती है वो बांटती है। खुदावंद का रूह जो है, मैं समझता हूँ काशिफा, उसने हर ईमानदार को जो है वो तोड़े बख्शती हैं। अब ये हमारी ज़िम्मेदारी कि उन तोड़ों को हम खुदावंद की खिदमत के लिए भरपूर तरीके से इस्तेमाल करें ताकि खुदावंद के नाम को जलाल मिल सके। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और मैं समझती हूँ कि जब हम खुदा के अता करदा तोड़ों को इस्तेमाल करते हैं अपनी ज़िंदगी में, तो ना सिर्फ हमें हमारी कलीसिया की तरक्की होती है, बल्कि हम खुदा की कुदरत को जो है वो अपनी ज़िंदगी से ज़ाहिर करते हैं, जो बड़े बड़े काम करने पर कादिर है। बेशक। और काशिफा, अगर हम अपने इर्द गिर्द आज नज़र उठाकर देखें तो लोग कितनी परेशानियों का, मुश्किलात का, फ़िक्रमंदी के जो है वो शिकार हैं। और ऐसे मौके पर ऐसे लोगों के लिए खुदावंद ने ऐसे ईमानदारों को भी खड़ा किया है और ऐसे तोड़े बख्श दिए हैं ताकि वो उनकी तसल्ली और इत्मीनान का सबब बने। और हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने मसीहों को एक हौसला अफजाई का तोड़ा भी बख्श दिया है, जैसे आज हमने बाजी परवीन का भी देखा। और ये हौसला अफजाई का तोड़ा खुदावंद ने ख़ास लोगों को बख्श दिया है। और मैंने ये महसूस किया है कि जिनको ये खुदावंद ने तोड़ा बख्श दिया है, वो लोगों की तकलीफ़ों को, दुख को, परेशानी को फ़ौरन और आसानी से जो है वो समझ लेते हैं और उनके साथ तसल्ली के कलमात जो हैं वो बांटते हैं। खुदावंद के कलाम से उनको इस तरह तसल्ली देते हैं कि उनकी फ़िक्रमंदी और उनकी परेशानियां जो हैं वो कम होती हैं। बिल्कुल। और इलियासिफ, इसी के साथ साथ हम देखते हैं कि कलीसिया में बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिन्हें शिफा का तोड़ा मिलता है और उनके वसीला से उनकी ज़िंदगी में बहुत सी तब्दीली भी आती है। लेकिन मैं समझती हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है एक रहनुमा के लिए कि जब एक शख्स शिफा पाता है तो उसे इस बात को बताए कि उसने शिफा जो है वो खुदावंद की कुदरत और खुदावंद यीशु मसीह के नाम में पाई है। बेशक काशिफा, क्योंकि ये सब काम खुदावंद के वसीले से किए जा सकते हैं। और ये तोड़ों का इस्तेमाल भी मैं समझता हूँ कि खुदा का रूह ही जो हमसे करवाता है। एक और जो तोड़ा हम आम तौर पर ईमानदारों की ज़िंदगी में जो खुदावंद ने बख्श दिया है, वो देखते हैं कि कई लोगों को खुदावंद ने रूहों की पहचान का तोड़ा जो है बख्श दिया है। आज हम देखते हैं कि कितनी बिद्दतें हैं जो हमारे इर्द गिर्द हैं, लेकिन जिनको खुदावंद ने ये तोड़ा बख्श दिया है वो उन बिद्दतों को बासानी पहचानते हैं। उन झूठी तालीम जो है देने वाले जो है या प्रचार करने वाले जो हैं वो उनकी उस तालीम को पहचान पाते हैं। और उसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि ऐसे लोगों को जिनको खुदावंद ने रूहों के पहचान का जो है वो तोड़ा बख्श दिया है, वो उन बदरूहों के लिए, उन लोगों के लिए जो बदरूह गिरफ्ता हैं, उनके लिए भी जब दुआ करते हैं और खुदावंद यीशु मसीह के नाम से उन बदरूहों को झिड़कते हैं तो वो उनके जिस्म जो है वो आज़ाद होते हैं, उनकी ज़िंदगियाँ जो है आज़ाद होती हैं। मैं समझता हूँ कि ये तोड़े जो हैं जो खुदावंद ने मुनफरिद लोगों को बख्श दिए हैं अपनी खिदमत के लिए, अपने नाम के जलाल के लिए, ये इसलिए दिए हैं ताकि खुदावंद की कुदरत जो है वो कसरत से दुनिया पर जो है वो ज़ाहिर कर सकें। इलियासिफ, वाक़ई में हम देखते हैं कि मसीहियों पर खुदावंद की ये ख़ास बरकत है
کہ خداوند کے ساتھ چلنے پر خداوند ہمیں یہ خوبصورت توڑے عطا کرتا ہے. اور آپ دیکھیں کہ بعض لوگ ایسے ہیں جن کو خداوند کلام کی سمجھ عطا کرتا ہے اور نبوت کا توڑا بخشتا ہے. میں دیکھتی ہوں کہ جن کو خدا نے کلام کی سمجھ کا توڑا بخشا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہیں حوالہ جات اور آیات کو یاد کرنے کی صلاحیت بھی خداوند کی طرف سے ملی ہوتی ہے کہ وہ بڑی آسانی سے کلام کے حوالوں کو یاد رکھتے ہیں، یاد رکھ سکتے ہیں، آیات کو یاد رکھ سکتے ہیں. بالکل. اور کاشفہ جن کو آپ جیسے آپ نے کہا ہے کہ کئیوں کو خدا نے نبوت کا توڑا بھی دیا ہے، یہاں پر ہمیں تھوڑا سا کئی دفعہ کیئرفل ہونے کی ضرورت ہے کہ جن کو خداوند نے نبوت کا توڑا دیا ہوا ہے اور کلیسیا ان سے سیکھنا چاہ رہی ہے، تو یہ یاد رکھیں کہ ان کی جو نبوت ہے وہ اس کی خداوند کے کلام سے تصدیق ہونی چاہیے. خداوند کے کلام سے جو ہے وہ پتہ چلنا چاہیے کہ واقعی اگر کسی شخص نے کوئی نبوت کی ہے تو واقعی وہ کلام کے مطابق ہے اور نہ کہ کلام کے متلافی ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے کئی لوگوں کو موسیقی کا توڑا دیا ہے، کئیوں کو ساز بجانے کا توڑا دیا ہے، کئیوں کو گانے کا توڑا دیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو بھی خداوند نے بہت ہی خوبصورت گانے کا توڑا بخش دیا ہے، اور میں اس بات کے لیے خداوند کا لمحہ بہ لمحہ شکر گزار ہوتا ہوں کہ آپ خداوند کے لیے اس توڑے کو جو ہے وہ استعمال کرتی ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کئی دفعہ خداوند نے آرٹ کا توڑا بخش دیا ہے، خداوند نے جو ہے وہ ہنرمندی کا توڑا جو ہے وہ بخش دیا ہے. اور یہ سارے توڑے خداوند نے ان ایمانداروں کو بخش دیے ہیں تاکہ وہ جو کچھ بھی کرتے ہیں، جہاں پر رہ کے بھی کرتے ہیں، وہ سب خداوند کے جلال کے لیے کریں. جیسے پہلا کرنتھی اس کا 10واں باب اور 31واں کیا لکھا ہے کہ تم کھاؤ پیو یا جو کچھ بھی کرو یہ جان کر کرو کہ خداوند کے لیے کرتے ہو یا خداوند کے جلال کے لیے کرتے ہو. تو کاشفہ ان سارے توڑوں کو جو خداوند نے اپنے ایماندار لوگوں کو بخش دی ہیں، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ خداوند کے نام کو جلال ملے، خداوند کی کلیسیا جو ہے وہ ترقی کرے. اور میں یہاں پر کرنتھیوں اس کا 12واں باب اور اس کی 4 آیت ضرور پڑھنا چاہوں گا آپ کے سامنے، جس میں لکھا ہے کہ نعمتیں تو طرح طرح کی ہیں مگر روح ایک ہی ہے. کلیسیا میں جن جن کو بھی خداوند نے مختلف توڑے دیے ہیں، یاد رکھیں کہ یہ سارے خدا کے روح کے وسیلے سے، روح القدس کی قدرت کے وسیلے سے دیے گئے ہیں. اور جب روح القدس کی قدرت کے وسیلے سے دیے گئے ہیں تو ان سب توڑوں کو دینے کا مشن جو ہے یا مقصد جو ہے یا منصوبہ جو ہے وہ ایک ہی ہے. اور وہ کیا ہے کہ ہم ان سارے توڑوں سے خدا کے نام کو جلال دیں، خدا کا نام جو ہے وہ اونچے پر چڑھے اور کلیسیا جو ہے وہ ترقی کرے. یاسف، واقعی میں آپ نے بڑی خوبصورتی سے ان ساری باتوں کو سمجھایا اور ایکسپلین کیا ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ اس کو ایک دفعہ ہم دوبارہ سے دہرا لیتے ہیں. بالکل. خدا نے اپنی محبت کے وسیلے ہم سے ایک رشتہ قائم کیا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی محبت کو اپنی زندگیوں سے دوسروں پر ظاہر کریں. جب ہم خدا کے عطا کردہ توڑوں کو کلیسیا میں استعمال کرتے ہیں تو اس سے نہ صرف کلیسیا کی روحانی ترقی ہوتی ہے بلکہ ہم خدا کی قوت کو دنیا پر ظاہر کرتے ہیں جو بڑے بڑے کام کرنے پر قادر ہے. یہ اچھا ہوگا کہ کلیسیا کا ہر فرد خدا کے عطا کردہ توڑوں کو اپنی زندگی میں پہچانے اور اسے خدا اور چرچ میں خدمت کے لیے استعمال کرے. خدا نے ایمانداروں کو مختلف توڑے بخشے ہیں، جیسے حوصلہ افزائی کا توڑا، شفا کا توڑا، روحوں کی پہچان کا توڑا، کلام کی سمجھ اور نبوت کا توڑا، موسیقی، آرٹ اور ہنرمندی کا توڑا. کاشفہ، خداوند نے آپ کو بھی بہت ہی خوبصورت گانے کا توڑا دیا ہے، اور کیوں نہ تھوڑی دیر کے لیے ہم اس توڑے کو جو ہے وہ خداوند کی پرستش کے لیے، خداوند کی خدمت کے لیے استعمال کریں. ضروری یاسف. تو آپ کون سا گیت گائیں گے؟ وہ پیاری سے لیے؟ اچھا، ضرور. وہ پیاری سلی دکھتی